नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम सब पर बेपाया लुत्फ़ व करम है कि जिसने हमें एक मरतबा फिर दरसे हदीस की इस महफ़िल के ज़रिए से आपसे गुफ्तगू करने का मौका अता फ़रमाया। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ऐसा खूबसूरत दीन अता फ़रमाया है कि जिसमें कोई भी शख्स हो उसके जो हुकूक़ हैं अल्लाह ताला ने वो वाज़ेह तौर पर बयान फरमा दिए हैं। तो हम ज़िंदगी में जिनके साथ भी हमारा वास्ता पड़ता है, हमारा राब्ता होता है, जिनके साथ हमारा मेल जोल होता है और जिनके साथ हमारी ताल्लुक़दारी होती है, तो कोई भी ऐसा एंगल, कोई भी ऐसा एस्पेक्ट रिश्ते का नहीं है जिसके हुकूक़ को अल्लाह ताला ने कुरान में और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका के ज़रिए से बयान ना फरमाए हो। यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिर्फ ज़िंदों के हुकूक़ बयान नहीं फरमाता, बल्कि मरने के बाद जो लोगों के हम हुकूक़ हैं अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम के अंदर उसको भी बयान फरमा दिया है। तो हमारी गुफ्तगू जो है वालिदैन के हुकूक़ के हवाले से थी। तो वालिदैन के जो हुकूक़ हैं वो सिर्फ ज़िंदगी तक महदूद नहीं हैं कि जब तक वालिदैन ज़िंदा हैं तो हम उनके साथ हुस्न सलूक करें, या जब वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएं तो फिर हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक़ ना रहे। नहीं, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का जो ताल्लुक़ है वो सारी ज़िंदगी जारी रहता है, और जब वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं तब भी उनके साथ हुस्न सलूक करना और उनके हुकूक़ को पूरा करना यह औलाद की ज़िम्मेदारी है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूक़ वालिदैन के हवाले से, वो हुकूक़ जो वालिदैन के फौतगी के बाद हम पर आयद होते हैं, उनका इस हदीस के अंदर बयान किया है, जो हदीस आज हम पेश करेंगे। यह हदीस हज़रत अबू उसैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनका नाम था मालिक बिन रबीआ, उनसे यह हदीस मरवी है। वो कहते हैं कि उन्होंने अपनी कौम को बेसिकली बयान किया कि कुन्ना इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के एक मरतबा हम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। फ़क़ाल रजुलन, तो एक शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, हल बक़िया मिन बिर्रि अबवय्य शैउन बाद मौतिहा अबर्रुहुमा। उस शख्स ने कहा कि क्या मेरे वालिदैन के वफ़ात के बाद भी कोई चीज़ बाकी है जिसके ज़रिए मैं उनके साथ हुस्न सलूक करूँ? उस शख्स ने सवाल किया हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ाला नअम, आपने फरमाया बिल्कुल, वालिदैन के मरने के बाद भी उनके हुकूक़ तुम्हारे ऊपर रहते हैं। ख़िसालुन अर्बउन, आपने फरमाया वो 4 हुकूक़ हैं। वालिदैन के इस दुनिया से चले जाने के बाद भी 4 हुकूक़ ऐसे हैं जो वालिदैन के हम पर रहते हैं, और बहैसियत औलाद हमें उन हुकूक़ को पूरा करना चाहिए। पहला हक़ है अद्दुआ लहुमा वल इस्तिग़फ़ार लहुमा, कि उनके लिए जो है दुआ करते रहना, उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए, उनके दर्जात में बुलंदी के लिए, और उनकी कब्र में अल्लाह ताला वुसअत अता फरमाए, रोशनी अता फरमाए। ये दुआएं अपने वालिदैन के लिए करते रहना, ये उनका हक़ है उनके इस दुनिया से जाने के बाद। फिर दूसरा जो है हक़ व इन्फ़ाज़ु अहदिहिमा, कि अगर उन्होंने कोई प्रॉमिस किया था, कोई वादा किया था, किसी के साथ अहद किया था, तो अगर वो अपनी ज़िंदगी में उसको पूरा ना कर सके तो ये औलाद की ज़िम्मेदारी है और वालिदैन का हक़ है कि उनके इस दुनिया से चले जाने के बाद उन वादों को पूरा किया जाए जो वालिदैन ने किए थे और वो अधूरे छोड़ गए। फिर हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीसरा हक़ व इकरामु सदीक़िहिमा, उनके जो दोस्त थे, यानी आपके वालिद के दोस्त, आपकी वालदा की सहेलियाँ, उनका इकराम करना, उनकी तकरीम करना, उनकी इज़्ज़त व एहतराम करना, इस निस्बत से और इस सोच के साथ कि ये मेरे वालिद या मेरी वालदा के दोस्त और मेरी वालदा की सहेलियाँ हैं। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो आपकी पहली ज़ौजा मोहतरमा थी,
ان کی سہیلیوں کے ساتھ ان کے وصال کے بعد بھی حسن سلوک کرتے رہے، اور اکثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کو تحفے تحائف بھیجا کرتے تھے کہ ان کا تعلق ان کی زوجہ کے ساتھ تھا۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَصِلَةُ الرَّحِمِ الَّتِي لَا رَحِمَ لَكَ إِلَّا مِن قِبَلِهِمَا، کہ وہ رشتہ، وہ صلہ رحمی کرنا جس کا تعلق صرف ماں باپ سے ہے۔ تو ماں باپ کے وجود سے جو رشتے مارز وجود میں آئے، جو تعلقات مارز وجود میں آئے، ان رشتوں کا حیا کرنا، ان کا ادب کرنا، ان کا احترام کرنا، ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی یہ والدین کا حق ہے۔ ان کے بہن بھائی ہیں، ان کے اور جو رشتہ دار ہیں، ان رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ ایسے ہی ہے گویا آپ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کر رہے ہیں۔ تو اس حدیث سے جو ہے ہمیں جو پتہ لگتا ہے وہ یہ کہ دیکھیں اولاد جو ہے وہ صدقہ جاریہ ہے، اور ان کے جو اچھے اعمال ہیں، ان کی طرف سے کیا ہوا استغفار ہے، وہ انسان کو مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتا ہے۔ ایک حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ترفع للمیت بعد موتہ درجتہ فیقول، میت کا مرنے کے بعد اس کے درجات میں بلندی کی جاتی ہے تو وہ کہتا ہے ایو ربن، اے ربن، ایو شئین ہذہ، اے میرے رب یہ کیا چیز ہے، یہ کیا چیز ہے جس نے میرے درجات کو جو ہے بلند کر دیا ہے۔ وہ حیرانگی کا اظہار کرتا ہے، فیقال، تو اس سے کہا جاتا ہے ولدک استغفر لک، کہ تیری اولاد نے تیرے لیے جو استغفار کیا ہے اس استغفار کی وجہ سے تیرے درجات کو بلند کیا گیا ہے۔ تو پتہ لگا کہ اولاد کی طرف سے جو دعا مانگی جاتی ہے، جو استغفار کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس استغفار کے ذریعے سے والدین کے درجات میں بلندی عطا فرماتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے قبر میں آسانیاں پیدا فرماتا ہے۔ اس لیے والدین کو چاہیے کہ وہ اچھی اولاد پیچھے چھوڑ کر جائیں، ان کی ایسی دینی تربیت کریں کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی اولاد ان کے لیے دعا گو رہے، ان کی بخشش و مغفرت کی دعا کرتی رہے۔ دعا جو ہے سے جہاں جو ہے درجات بلند ہوتے ہیں، وہیں پر گناہ بھی معاف ہوتے ہیں۔ تو اچھی اولاد، جس طرح میں نے کہا کہ انسان کو اچھی تربیت کرنی چاہیے تاکہ اس کی جو اولاد ہے وہ اس کے لیے دعا کرتی رہے، کیونکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق آپ نے فرمایا اذا مات العبد انقطع عنہ عملہ الا من ثلاث، کہ جب بندہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے اعمال کا ربط اور تعلق اس سے منقطع ہو جاتا ہے، سوائے تین چیزوں کے کہ جو اس کو مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتی رہتی ہیں۔ اس کے ہی تینوں عمل ہوتے ہیں لیکن وہ اس کو بعد میں فائدہ دیتے ہیں۔ آپ نے فرمایا صدقۃ جاریہ، ایسا صدقہ جو ہے صدقہ جاریہ کر دینا، مخلوق خدا کی بہتری کے لیے کوئی کام کر دینا، کوئی مسجد بنا دینا، کوئی مدرسہ بنا دینا، کوئی کنواں کھدوا دینا، کوئی سڑک بنوا دینا، یہ سب صدقہ جاریہ ہے۔ تو اس کا فائدہ جو ہے مرنے کے بعد ہوتا ہے، انسان کا باقی عمل منقطع ہو جاتا ہے لیکن یہ ایسے اعمال جو ہیں یہ اس کو فائدہ دیتے ہیں، کیونکہ لوگ ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں اور اس سے ان کو فائدہ ہوتا رہتا ہے۔ اور علم ينتفع به، اگر کوئی صاحب علم تھا اور اس نے اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچایا تو وہ بھی اس کے مرنے کے بعد وہ علم جس پر لوگ بعد میں عمل کرتے رہیں اس کو فائدہ پہنچاتا رہے گا۔ اور پھر فرمایا او ولد صالح يدعو له، اور ایسی نیک اولاد جو اس کے لیے دعا گو رہے، اس کے لیے بخشش و مغفرت اللہ کی بارگاہ سے طلب کرتی رہے، ایسی اولاد بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اور وہ مرنے کے بعد جو ہے ایسی اولاد جب نیک عمل کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے نیک عمال کا فائدہ بھی اس کے والدین کو پہنچاتا ہے۔ اس لیے ہمیں بھرپور طریقے سے اپنی اولاد کے اوپر محنت کرنی چاہیے، ان کو دین پڑھانا چاہیے اور ان کو اچھا انسان بنانا چاہیے تاکہ مرنے کے بعد ہماری اولاد ہمارے لیے بخشش و مغفرت کی دعا کرتی رہے اور اپنی زندگی بھی اچھے طریقے سے دین اور شریعت کے مطابق گزار سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو دین متین کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔